अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ीशान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल कॉर्नर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब का मीडिया से इंटरेक्शन और उसके क्या फायदे हुए इमरान खान साहब को और क्या नुकसान, उस पर बात करेंगे इस वीडियो के लास्ट पे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नवाज शरीफ साहब की। आज जो समाअत थी, आज जो उनकी सुनवाई थी उसकी। आज अल अजीजिया केस में नवाज शरीफ साहब को अदालत ने तलब किया था। आज उनकी अल अजीजिया केस पे समाअत हुई और मजे की बात आप देखें, मैं कहता हूं मजा भी नहीं, ये मुज़ाहिका खैज है, ये मजाक है पाकिस्तान के इंसाफ के साथ, पाकिस्तानी आइन के साथ। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के इंसाफ का तकाजा आप देख लेंगे। आज एक शख्स को सजा देने के बाद, एक वजीर आजम को घर भेजने के बाद, उसको उसकी फैमिली से दूर करने के बाद, उसको जिला वतनी काटने पर मजबूर करने के बाद हम आज बात कर रहे हैं कि यह केस मेरिट पे सुना जाएगा कि किसी और एंगल से सुना जाएगा। ये हालात हैं पाकिस्तान में इंसाफ के कि मुझे तो नजर ही नहीं आता। एक केस है, उसका एक ही पहलू है सुनने का, वो है मेरिट। अगर आप देख रहे हैं कि केस मेरिट पे है, आपके खिलाफ सबूत हैं, तो आप सजा दें। और अगर आप देख रहे हैं कि मेरिट पे नहीं है, सबूत नहीं है, गवाह नहीं है, तो लिहाजा ये केस बंद कर दिया जाए, उनको बरी कर दिया जाए। लेकिन 5-6 साल बाद हमें याद आ रहा है कि ये तो केस मेरिट पे सुना ही नहीं गया। इसमें जो शवाहिद हैं या इसमें गवाह है वो तो मुनासिब ही नहीं है, तो हमें दोबारा सुनना चाहिए। और आज हम बात कर रहे हैं कि हम इस केस को वापस ट्रायल कोर्ट में भेजें, दोबारा इसका ट्रायल चले, दोबारा पाकिस्तान में अवाम को एक लॉलीपॉप दिया जाए, दोबारा मीडिया को एक टॉपिक दिया जाए जिसपे वो टीआरपी बढ़ा सकें, और उसके बाद हम दोबारा इस केस को चलाएं। ये दो ऑप्शन आज रखेंगे इमरान खान, नवाज शरीफ साहब के सामने कि आप इस केस को अगर मेरिट पे चाह रहे हैं तो हम इस केस को दोबारा ट्रायल कोर्ट में भेज देते हैं। अब नॉन लीग इस पे भी एग्री थी, क्योंकि अगर मेरिट देखना है तो मेरिट के तौर पे नवाज शरीफ साहब और उनके वकील बहुत स्ट्रांग है। क्योंकि इस केस का जब फैसला आया था तो पाकिस्तान में कोई ऐसा कानूनदान नहीं था, कोई ऐसा वकील नहीं था जिसने ये बात ना की हो कि ये मेरिट का केस नहीं है, ये मेरिट पे फैसला नहीं हुआ गया, यह फैसला करवाया गया है। और आज की इस समाअत ने, आज के इस क्वेश्चन ने, आज के इस टॉपिक ने, जज अरशद मलिक महरूम है जो मर चुके हैं, अल्लाह उन्हें जन्नत दे। आज उनका जो एक वीडियो लीक हुई थी जिसमें वो नासिर भट्ट जो नवाज शरीफ साहब के बहुत करीबी साथी हैं, उनको बता रहे थे कि उनको प्रेशर में डाल के या उन पे फोर्सफुली उनसे ये फैसला करवाया गया है नवाज शरीफ के खिलाफ। आज वो चीज साबित होती है। अगर 6 साल बाद आपने ये बात करनी है कि ये केस मेरिट पे है कि नहीं, और 6 साल पहले एक वीडियो लीक होती है, आज ये उस वीडियो को सच साबित करते हैं। लेकिन आज वो शख्स इस दुनिया में नहीं है जिसकी वो वीडियो थी, तो इसलिए नवाज शरीफ वालों ने कहा कि हम उस केस की पैरवी नहीं करेंगे, क्योंकि वो अब इस दुनिया में नहीं है, तो उस केस की पैरवी नहीं की जा सकती। उस जो वीडियो स्कैंडल है उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। लेकिन अब अदालत ने कहा है कि यही केस हम दोबारा से मेरिट पे सुनेंगे। मेरिट पे सुनने के बाद फैसला करेंगे कि नवाज शरीफ साहब को बरी किया जाएगा कि सजा दी जाएगी। और नैब ने भी अपने हाथ खड़े कर लिए हैं। अब मुझे बताएं ऐसी नैब का हमने क्या करना है कि मैं कहता हूं पूरे पाकिस्तान में हर महीने कोई करोड़ों में इनकी सैलरियां बनती हैं, और एक ये ऐसा अदारा है जिसने आज तक एक पैसे की रिकवरी नहीं करवाई। इन्होंने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करनी हो, सियासी जमातें तोड़नी हो, वफादारियां तोड़नी हो, तो नैब काम आ जाती है। इसलिए इसको बंद करना लाजिम है। अगर आपने इसे बंद नहीं करना तो इससे काम करवाएं। आप एक हिसाब लगा लें कि जब से नैब बनी है इसने रिकवरी कितनी की है और इनकी सैलरियां कितनी गई हैं। इससे आपको इसकी कारकर्दगी का इस अदारे की पता चल जाएगा, क्या हालात है इस अदारे के। एक बोझ है, वो कहते हैं ना कि व्हाइट एलिफेंट है, ये पाकिस्तान के लिए वो साबित हो रहा है कि इसका फायदा कोई नहीं है, सिर्फ नुकसान है। पाकिस्तानी जमहूरी निज़ाम को नैब से नुकसान है, पाकिस्तान के सियासतदानों को नैब से नुकसान है, तो नैब को बंद कर देना बेहतर है। तो अब हम बात करते हैं इमरान खान साहब ने जेल में रहने के बाद क्या सीखा है। परसों की जो समाअत थी इमरान खान साहब की, वो अदालत में आए तो मीडिया के साथ उनका इंटरेक्शन हुआ, और इस इंटरेक्शन के बाद पता चला है कि इमरान खान साहब ने अदालत में रहने के, जेल में रहने के बावजूद भी कुछ नहीं सीखा। क्योंकि जो उनकी गुफ्तगू थी, जो उनकी बयानात थे, वो वही पुराने वाले थे कि मैं सच्चा, वो साइफर आया, मुझे निकाला गया, और वो उसी चीज को बयान कर रहे हैं जिसपे वो 36 यू टर्न ले चुके हैं। पहले उन्होंने कहा कि अमेरिका ने आया और जनरल बाजवा को उन्होंने कहा कि इमरान खान को हटाएंगे, फिर उन्होंने कहा नहीं, बाजवा साहब गए अमेरिका और उन्होंने कहा कि इमरान खान को हटा दो, फिर उन्होंने कहा नहीं, नवाज शरीफ ने कहा था कि इमरान खान को हटा दो।
اس کے بعد پھر پنجاب کے جو نگران وزیر اعلیٰ ان کا نام آ گیا کہ نہیں، محسن نقوی نے کہا تھا کہ آپ عمران خان صاحب کو نکال دو، کہ ایک ایسا بیانیہ جس سے آپ خود 10 بار یو ٹرن لے چکے ہیں اور اس کے اوپر دوبارہ آپ نے گفتگو شروع کر دی. اور پھر آپ نے وہ جو ایک پہلے بھی آپ نے ڈرامہ کیا تھا کہ ہم انٹرنیشنل عدالت میں جائیں گے، وہاں جا کے کیس کی سماعت کریں گے. آپ شاہزیب خان زادہ کے خلاف تو آپ کیس کر نہیں سکے. شاہزیب خان زادہ کے لیے جب آپ نے کہا تھا بڑے، وہ آپ نے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے کہا تھا کہ شاہزیب خان زادہ کو میں دیکھ لوں گا، وہ کیس آپ سے جیت چکے ہیں. وہاں پہ جا کے تو آپ نے کیس نہیں کیا ان کے خلاف. چلیں آپ امریکہ کے خلاف کیس کر بھی دیتے ہیں، کر دیا آپ نے کیس. اب آگے بتائیں کیا ہوگا جب ان کے سفیر عدالت میں آئیں گے، جب وہ عدالت میں آ کے بتائیں گے کہ کس طرح عمران خان کے جانے کے بعد کس طرح عمران خان نے کہا تھا کہ آپ نے امریکہ کا نام نہیں لینا. یاد ہے نا آپ کی ایک آڈیو لیک ہوئی تھی اور آپ نے مانا بھی تھا وہ میری آڈیو. کس طرح آپ نے اس میں کوئی 8-10 بار تو کہہ دیا تھا کچھ بھی ہو جائے، کچھ بھی کر لو، لیکن امریکہ کا نام نہیں آنا چاہیے، امریکہ کا نام نہیں لینا. لیکن وہ آپ پیٹ سے آپ بھی تو وہی ہے نا، آپ نے بھی وہ اگل دی بات، آپ نے خود نام لے لیا تھا ایک کانفرنس میں امریکہ کا، وہ اس کے بعد وہ آپ کے گلے پڑ گئی. اس کے بعد پھر آپ نے اسے کور کرنے کی کوشش کی، وہ بھی نہیں ہوا آپ سے. یہ حالات ہیں آپ کے. جب وہ آ کے بتائیں گا کہ کون کون سی لوبنگ چل رہی ہے امریکہ کے اندر پی ٹی آئی کو پوزیٹو دکھانے کے لیے، کتنا پیسہ پی ٹی آئی خرچ کر رہی ہے امریکہ کے اندر صرف اپنی امیج دکھانے کے لیے، لوبنگ کرواتی ہے، لوگوں کو بتایا جاتا ہے، امریکہ کے ٹی وی چینلز پہ آپ کے اشتہارات چلوائے جاتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا وہ جو ہے وہ ڈومیسٹک لیول کا جو مسئلہ ہے وہ ہے. عمران خان صرف آرمی کے خلاف ہے لیکن امریکہ کا عمران خان دوست ہے. جب وہ آ کے وہ دکھائیں گے اور وہ چیزیں دکھائیں گے تو تب کیا کریں گے آپ؟ کس منہ سے آپ عدالت میں وہ کھڑے ہو کے اس چیز کا جواب دیں گے؟ جب وہ بتائیں گے کہ ان کے حکومت جانے کے بعد بھی پشاور میں ہم نے اپنے کیاری ڈبے دیے تھے، پشاور میں ہم نے ترقیاتی کاموں کے لیے فنڈ جاری کیے تھے، امریکہ کا جب آ کے یہ بتائے گا پھر آپ کیا بتائیں گے اس بارے میں؟ یہ وہ چیزیں تھی. عمران خان صاحب کو میری نظر میں ایک چانس دیا گیا تھا میڈیا کے سامنے کر کے دیکھنے کے لیے کہ یہ کچھ سیکھے ہیں کہ نہیں، لیکن عمران خان صاحب اپنے وقت سے، اپنے حالات سے کچھ بھی نہیں سیکھے. وہ جو کہ تو ہی ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ آج کے بعد جب تک یہ کیسز کے فیصلے نہیں ہوتے کہ دوبارہ عمران خان صاحب کو میڈیا میں انٹریکشن کا موقع ملے گا. یہ ایک گولڈن چانس تھا عمران خان صاحب کے ساتھ، وہ ایک پوزیٹیو میسج دیتے، اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تھوڑا تال میل بٹھانی تھی انہوں نے، لیکن عمران خان صاحب اس میں بری طرح ناکام ہو گئے. انہوں نے وہی پرانا بیانیہ جو تھا کہ عوام کے لیے جب آپ ہی نہیں رہیں گے، آپ کا بلے کا نشان نہیں رہے گا، پی ٹی آئی کا بیلٹ پیپر پہ نشان نہیں رہے گا، تو کیا کر لینا آپ نے اپنے بیانیے کا؟ یہ ٹائم تھا کہ آپ ایک پوزیٹیو میسج دے کے آپ باہر آتے اور آپ آ کے اپنی الیکشن کمپین چلاتے، آ کے اپنے ووٹرز کے اندر ہوتے. اور اگر آپ نے کچھ کرنا بھی تھا پہلے بھی 4 سال میں جو آپ نے بیڑا گرک کی ہے، اگر آپ نے ابھی بھی کچھ کرنا تھا جو رہی کہیں صحیح کسر رہ گئی تھی تو وہ آپ کو مل سکتا تھا پارلیمنٹ میں آنے کا موقع. لیکن آپ کے ان بیانات کے بعد وہ جو موقع ہے وہ ہمیشہ کے لیے ختم کر چکے ہیں. آپ خود اپنے پاؤں پہ کلہاری مار چکے ہیں، اور اس کے جو نتائج ہیں وہ آپ کو آنے والے دنوں میں نظر آنا شروع ہو جائیں گے. جب عمران خان صاحب کو دوبارہ میڈیا سے دور کر دیا جائے گا، ان کے بیانات چلانے میں پابندی لگا دی جائے گی. انفیکٹ جب یہ عمران خان صاحب کے بیان چلے ہیں میڈیا پہ تو اس کے بعد پیمرا نے بھی ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیا تھا کہ اس طرح کا کوئی بھی بیان، عمران خان صاحب کا نام نہیں لیا گیا، لیکن پیمرا نے بتا دیا تھا کہ اس طرح کا کوئی بھی بیان جو آپ کے اداروں کے خلاف ہو، جو آپ کے ملک کے خلاف ہو، وہ آپ ٹی وی پہ نہیں چلائیں گے. جب آپ کی زبان ہی بند کر دی جائے گی تو اس کے بعد آپ کے پیچھے کچھ بھی نہیں بچے گا. تو لہٰذا ابھی بھی آپ ہوش کے ناخن لیں اور ایک صاف ستھری سیاست کریں اور پاکستان کو بہتری کی طرف لے کے جائیں. تو آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا. اللہ حافظ.